अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज का दिन एक और बड़ा इवेंटफुल दिन, हुकूमत बमुकाबला सुप्रीम कोर्ट। ऐसा लग रहा है कि आमना सामना है। सुप्रीम कोर्ट में आज निहाल हाशमी के बयान के बाद उनकी पेशी हुई। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस था। निहाल हाशमी साहब जिन्होंने कहा था कि वो लोग जो तफ्तीश कर रहे हैं उनके बच्चों और खानदान के लिए हम इस मुल्क की जमीन तंग कर देंगे। जजेस के आज रिमार्क्स ये थे कि आज पहली दफा किसी ने हमें हमारे बच्चों को धमकियां दी हैं। जो गुफ्तगू सुप्रीम कोर्ट में हुई, जज विजिबली आप गुस्से में दिखाई दे रहे थे। जस्टिस अजमत सईद शेख साहब ने कहा कि डिक्टेटरशिप में कभी हमें इतनी धमकियां नहीं दी गई या ऐसी धमकियां नहीं दी गई जो धमकियां हमें आज एक जमहूरी हुकूमत दौरे हुकूमत में मिली हैं। यह भी कहा कि उन्होंने अटॉर्नी जनरल से पूछा वो कौन है जो धमकी देता है, जिस पर अटॉर्नी जनरल साहब ने जवाब दिया कि बुज़दिल लोग धमकियां देते हैं। जिस पर आगे जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब ने कहा नहीं, माफिया, सिसिलियन माफिया जो इटली में माफिया हुआ करता था वो बच्चों को धमकियां देता था, हमें दहशतगर्दों ने धमकियां दी हैं और आज ये हुकूमत दहशतगर्दों के साथ जाके खड़ी हो गई है। यह भी कहना था जस्टिस आसिफ सईद खोसा, जस्टिस अजमत सईद शेख साहब का। जस्टिस इजाजुल एहसन साहब ने भी कहा कि जिनको एक जाती मौक़िफ़ बताया जा रहा है सेनेटर निहाल हाशमी, दरअसल ये साबित करना पड़ेगा या हमें कन्विंस करना पड़ेगा कि जाती है और हुकूमती नहीं। क्योंकि उन्होंने कहा कि मिनिस्टर्स, ये बात जस्टिस इजाजुल साहब ने कही कि वज़रा के साथ जो तर्जुमान हैं वो लोग भी हमें धमकियां दे रहे हैं तर्जुमान के साथ। ये जस्टिस इजाजुल साहब ने कहा। इसका जवाब अब आ गया है हुकूमत की जानिब से। हुकूमत ने इसको ये कहा हुकूमती तर्जुमान की तरफ से कि एक मुअज़्ज़ज़ जज की जानिब से हुकूमत को सिसिलियन माफिया, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान को उसका नुमाइंदा करार देना इंतहाई अफसोसनाक है, जिससे दुनिया भर में एक मुल्क की हैसियत से पाकिस्तान की शनाख्त और वक़ार को गहरा धचका पहुंचा है। तर्जुमान ने कहा कि ऐसे बेबुनियाद रिमार्क्स खुद अदलिया के जज साहिबान के हलफ और ज़ाब्ता इखलाक के मुनाफी हैं। रऊफ क्लासा साहब मेरे सामने बैठे हैं। रऊफ साहब, आपका ये जो पहले सुप्रीम कोर्ट ने अच्छा गुस्सा निकाला आज सुबह, अगर आप वो जजेस इंतहाई विजिबली गुस्से में थे, फिर हुकूमत का जवाब है, मामला किधर खड़ा हुआ जी? ये तो आमने सामने आ गए हैं। भट्टी साहब मेरे साथ वैसे बता दो लाहौर से हैं और औरिया साहब भी लाहौर से हमारे साथ। ये आप खुद भी काशिफ इन तमाम प्रोसीडिंग को आप देखते रहे, पनामा की जितनी भी थी, हम भी आते जाते रहे वहाँ पे। मेरा ख्याल है हुकूमत ये एक चीज़ को इग्नोर कर रही है कि इसी अदालत ने, इसी बेंच ने जिसको धमकियां दी गई हैं कि बच्चों की ज़मीन तंग कर दें बला बला, इन्होंने बहुत बड़ा हिट लिया था अपने ऊपर जब इन्होंने जस्टिस खोसा और गुलजार के साथ इत्तफाक ना करते हुए इन ये 3 मेंबरान बेंच ने इन्होंने हुकूमत को एक तरह का रिलीफ दिया था, मौका दिया था और इन पर बड़ी तनकीद भी हुई थी। और बल्कि आपको याद होगा तो चौधरी अपने निसार अली खान साहब जो हैं उनको FIA एक्टिवेट करनी पड़ गई थी जुडिशरी के हवाले से। लोग जो है उन्होंने पसंद नहीं किया था, लोग समझते थे कि शायद कॉम्प्रोमाइज है या ये जो नवाज शरीफ फैमिली है इसका एहतसाब नहीं हो सकता, ये जजेस हूँ, ये जर्नलिस्ट हूँ, ये ब्यूरोक्रेट हूँ, ये सियासतदान हूँ, ये फौजी हूँ, ये सबको खरीद लेते हैं। ये तस्वर पाकिस्तान में बड़ा एक तरह का स्ट्रॉन्ग तस्वर था और उस तरह का जो उनका कोर्ट आर्डर आया लोगों को एक तरह की मायूसी भी हो। इवन देन मेरा ख्याल है इन्हें जजेस को क्रेडिट देना चाहिए कि उन्होंने इनको मौका दिया एक उसके फेयर प्ले का कि चलें ये हो सकता है, यहाँ सबूत नहीं दे सकते, एक आप JIT में लेके जाएं, वहाँ पे कोई ऐसी चीज़ें पेश करें। मौका दिया गया, स्पेस दी गई जो उन पे आप कह सकते खिलाफ भी गई। अब उसके बाद इनका लेकिन लॉ के हिसाब से उनका ख्याल था कि 184(3) के तहत हम वज़ीर आज़म को घर नहीं भेज सकते, उसको JIT के सामने एक और मौका दिया जाए। उन्होंने मतलब अगर ये अदालत किसी को घर भेजने पे आज अदालत के पास बेपनाह पावर्स होती है, मेरा ये ख्याल है, मेरी अंडरस्टैंडिंग है और माजी में हुआ है। एक अगर वज़ीर आज़म को ये फांसी दे सकती है अदालत, एक वज़ीर आज़म गिलानी साहब को घर भेज सकती है, भुट्टो साहब को फांसी दे सकती है, तो किसी को आगे पीछे करना अदालत के लिए कंटेम्प्ट केस था वो तो नीचे से सजा ऊपर आई थी। ये कह रहा था कि अगर इवन देन गिलानी साहब करना चाहती तो कर, 2 जजेस ने तो कर भी दिया। गिलानी साहब की तरफ तो नहीं आया ना, गिलानी साहब का को आप देखें नीचे से तो नहीं आया ना, वहीं उन्होंने फैसला कर दिया ना और उनको रिव्यू में भी उड़ा दिया, सजा भी होगी, सारी कुछ होगी। सो नवाज शरीफ साहब के जो आप इनका वज़रा का इनका एटीट्यूड देखें आज का नहीं है। ये जजेस का पेशेंस जो है, ये उनकी बर्दाश्त जो है, ये इन्होंने खुद आके किया। ख्वाजा साद रफीक साहब हमारे दोस्त, उनके बयानात आप देख लें जो वो पढ़ा रहे थे कि हम कोई वो चन्ने नहीं चबाने देंगे बला बला। अब राना सनाउल्लाह साहब ने फरमाया था कि जनाब कि अवामी बढ़ाते
میرا خیال سنا دیں پورا کیونکہ آج ججز نے یہ کہا کہ یہ صرف نہال ہاشمی صاحب نہیں ہیں، آپ کے وزراء اور ترجمان اس سے پہلے بھی یہ باتیں کرتے رہے ہیں. ہم نے کل بھی یہ چلایا تھا کہ جب آپ یہ کہیں گے کہ ہم لوہے کے چنے ہیں تو ہم سے سوال پوچھنے والا اپنا دامن پہلے دیکھ لے، اور اگر یہ ہوا تو تابوت نکلیں گے. یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا تھا کہ پنجاب سے تابوت نکلیں گے. ذرا سنیے گا انہوں نے وزراء نے کیا بیانات دیے تھے اس سے پہلے. میاں نواز شریف کو غیر عوامی طریقے سے اگر عوامی مینڈیٹ سے علیحدہ کرنے کی کوئی بھی کوشش کی گئی اور کسی طرف سے بھی ہوئی، کوئی بھی اس کا حصہ بنا، تو اسے عوام کے بے پناہ اور شدید ترین رد عمل کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا. نواز شریف کی کتاب کے سارے صفحے پورے ہیں. اگر کسی کو وہ صفحے پڑھنے نہیں آتے تو ہمارا قصور نہیں ہے. جنہیں وہ صفحے نظر نہیں آتے وہ آنکھیں کھول کے ان صفحوں کو پڑھیں. تضحیق نہ کریں، تضحیق نہیں کروائیں گے. لوہے کے چنے چبانے کی کوشش کرو گے دانت ٹوٹ جائیں گے. یہ نہیں ہو سکتا. ووٹ نواز شریف لے، فیصلے کوئی اور کرے. کبھی کوئی پوچھتا ہے کہ میاں شریف صاحب اونٹوں پر پیسے اٹھا کر کیسے لے گئے تھے. آج اونٹوں کا حساب پوچھنے والے میاں شریف صاحب کے ماڈل ٹاؤن کے گھر کا حساب کون دے گا؟ جو ہم سے حساب مانگتے ہیں کبھی وہ ہمیں حساب دینے کے بارے میں بھی سوچیں. جو آج جواب مانگتے ہیں وہ کبھی ہمارے سوال بھی سنیں. جو آج ہم پر طنز کرتے ہیں اور تضحیق کرتے ہیں، یہ نہ بھولیں کہ ان کے اپنے دامن پر بھی داغ ہیں. یہ جملہ انہوں نے اور باڈی لینگویج دیکھا نا، باڈی لینگویج بڑی ان کی اگریسیو تھی نا. میں جو ایک چیز پہ حیران ہوں، پرویز رشید صاحب اچھے بندے ہیں، میں میرے ان کے بارے میں کمپیریٹیولی اچھی رہ رہی ہے ہمیشہ سے. میں نے ان کو ایئرپورٹ پہ بھی دیکھا جب یہ 10 ستمبر کو آئے تھے. میں اور یہ میرے دوست اور آپ کے بھی ہیں یہ ارشد شریف صاحب، ہم اکٹھے آئے تھے لندن سے. اب اس دن ان کی سب کی بہادری ہمارے سامنے ایکسپوز ہو گئی. ارشد کے پاس تو بے پناہ فوٹیج پڑی ہوگی اس کی ایئرپورٹ کی، جہاز کی، آنے کی جانے کی. ایک بندہ بھی سر اس دن پی ایم ایل نواز کا جو دھمکیاں دے رہے ہیں آج دانت توڑ دیں گے تو چنے چپوا دیں گے تو پتہ نہیں آپ کی نسلوں کو ہم کیا کر دیں گے، آپ پہ زمین تنگ کر دیں. 10 ستمبر 2007 کا دن تھا جب اسلام آباد نواز شریف صاحب لندن سے آئے تھے. یہ دن تھا کہ ان کو دانت توڑنے چاہیے تھے جنرل مشرف صاحب کے. اور اس وقت کے وزیر داخلہ تھے، آپ کو یاد ہوگا، آفتاب شیرپور صاحب تھے، جن کے کہنے پہ نواز شریف صاحب کو گھسیٹا جا رہا تھا. ہم وٹنس ہیں، ارشد شریف صاحب اور میں وٹنس ہیں. حضرت کتنے لوگوں نے خود گرفتاریاں دیں پولیس کو بلا کے. میں ایئرپورٹ کے باہر ساری رات گزاری کیونکہ ایئر کرفیو تھا. اس کے بعد کوئی بندہ ایئرپورٹ پکڑنے پہنچا. یہ میں جن کے اپنے دوست کی سن رہا تھا پرویز رشید صاحب کی باتیں، ارشد شریف کو یاد ہو، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے جو وہاں پہ ٹریٹ بھی نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا. باقاعدہ پکڑ کے گھسیٹ کے ان کو باتھ روم میں بند کیا گیا. ایئرپورٹ پہ ایک بھی پی ایم ایل نواز کا، جب ان کی یہ بڑکیں سنتا ہوں، یہ گفتگو سنتا ہوں، میرے لیے اور اس ارشد شریف کے لیے کم از کم ہمیں ہنسی ضرور آتی کہ یار ہم اکٹھے تھے. وہ دن تھا آپ کے لیے. ڈیفینس دکھاتے، حوصلہ دکھاتے، آپ کوئی لوگ بہر آتے. آپ کو یاد ہے ایک صاحب ہے یہاں پہ آج کل پلاننگ ڈویژن کو میرا ایڈ کریں، اقبال حسن صاحب، انہوں نے باقاعدہ کیمرے منگوائے تھے کہ میں نے گرفتاری دینی ہے 0 پوائنٹ پہ. ایئرپورٹ تو میں جا نہیں سکتا اور میں ایسے وکٹری کا نشان بنانے، آپ نے وہ کیچ کر کے اپنے پرومو میں چلانے، اور وہ چلتا رہا بڑے عرصے تک. یہ سارے فرمائشی پروگرام تھے. اور مجھے یاد ہے میاں صاحب جہاز میں تھے یہ اس کو 10 ستمبر والے دن، وہ یہ سمجھ رہے تھے، ان کو یہ سمجھا کے لایا گیا تھا، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ آپ وہاں پہ جا رہے ہیں، امام خامنئی بن کے جا رہے ہیں اور لاکھوں لوگ ہوں گے، ایئرپورٹ پہ آئیں گے، یہ سارے کی ساری رکاوٹیں اٹھا کے ایئرپورٹ پہ قبضہ کریں گے، آپ کو کندھوں پہ بٹھائیں گے اور بہت بڑا جلوس پنڈی کے راستے یہ لاہور جائے گا اور شام تک جنرل مشرف ملک سے بھاگ جائے گا. یہ باقاعدہ انڈرسٹینڈنگ تھی. ہیتھرو ایئرپورٹ سے جب روانہ ہو رہے تھے، ایئرپورٹ پہ اترے، نہ وہاں چڑی کا بچہ نہ وہاں. لیکن یہ آج جو ہوا ہے، اب میں ان کی جب یہ باتیں سنتا ہوں نا، مجھے تھوڑی سی، اس لیے میں ان کو سیریس نہیں لیتا. یہ گپ وغیرہ کر سکتے، لاہوری کلچر ایک تھوڑا سا ہے ہمارا کہ ذرا گپ کر لی، تھوڑی سی بڑک مار. پنجاب میں یہ ہمارے ساتھ پرابلم ہے تو تھوڑا سا یہ بڑکے چھڑکے میرا خیال ہے مارنے دیں، اور اس سے کوئی فرق زیادہ نہیں. پر دل کے برے لوگ نہیں ہیں یہ عملی طور پہ کچھ نہیں کرنے والے. یہ ویسے 2-4 اپنے دل کا غبار نکالنے دیا. اور یہ صاحب آج سپریم نہیں، ویسے بات یہ بھی ہے سپریم کورٹ میں بھی چڑھے تھے ایک دفعہ، کچھ کرنا چاہیں تو کر بھی سکتے ہیں. اور یہ صاحب یہ جو آج حکومت کا جواب آیا ہے، ویسے صاحب انہوں نے، میں بتاتا ہوں آج اصلیت، میں آ رہا پٹی جی آیا تھا، میں اوریہ صاحب کے پاس آؤں، اس کے بعد آپ کے پاس آتا ہوں. اور یہ سب جو حکومت کہہ رہی ہے، اور حکومت کا یہ کہنا کہ جج کی طرف سے سیسیل مافیا اور اٹارنی جنرل کو اس کا نمائندہ کرا دینا، بات تو ایک حد تک درست بھی ہے. حالانکہ آف دا کف ریمارک تھا
क्योंकि उन्हें पूछा, जब अटॉर्नी जनरल ने डिफेंड करने की कोशिश की हुकूमत की, क्योंकि मैं सुप्रीम कोर्ट में मौजूद था उस वक्त, उन्होंने डिफेंड करने की कोशिश की कि ये होता है जी, मैं तो आपको पहले ही कहता था कि इनके इस पे पाबंदियां लगाएं बयानबाजी पे, तो आगे जज ने कहा आपको पता है बयान कौन देता है? उन्होंने कहा जी बुज़दिल आदमी। कहा नहीं, माफिया, सिसिलियन माफिया जो इस तरह की बच्चों को धमकियां देता था, और हमें दहशतगर्दों ने धमकियां दी और आज हुकूमत खड़ी है। क्या आपको लगता है कि थोड़ा सा जज सख्त हो गए इसमें, और अब हुकूमत का जवाब आ गया तो ये लड़ाई की तरफ जा रहा है मामला? नहीं, जज तो असल में मसला सारा जो है कि काफ़ी अरसे से एक रिमार्क्स देने की आदत पड़ गई हुई है, और रिमार्क्स देने की आदत इसलिए पड़ गई हुई है कि पूरे का पूरी रॉ होती है आप सहाफ़ियों की जो सुप्रीम कोर्ट में बैठी होती है, और जैसे वो रिमार्क्स आता है और एकदम वो फ़ौरन वो मोबाइल के ऊपर लिखते हैं, और मोबाइल जो है उसके साथ वो टिकर चलना शुरू हो जाते हैं, और जज को एक जिंदा रहने की एक आदत पड़ गई है मीडिया के अंदर। एक बात तो है, लेकिन आके एक रिमार्क्स हुसैन नवाज का ऐसा है कि जिसको मैंने बहुत इंजॉय किया, और जो शायद फिसल गया या है कि सोहरवर्दी से लेके अब तक हमसे ही पूछा जाता है, मैं चला दूं, है मेरे पास। भाई कहां राजा भोस, कहां गंगू तेली, यानी कहां सोहरवर्दी और कहां जनरल जिलानी के दरवाजे के बाहर घंटों इंतजार करने वाला नवाज शरीफ, जिसने हमेशा उन लोगों का साथ दिया है कि जिन्होंने सियासतदानों को पूछा है। यानी जिन्होंने, आप खुद सोचें कि 83 ऑनवर्ड का जो कैरियर है, उससे पहले 10-12 साल तो इन्होंने आमरीयत के साथ मिलके सियासत का कला कमा किया है। उसके बाद फिर जो इनके साथ आपस नहीं बन सकी, फिर जो जैसे कहते हैं जो कुछ हुआ। लेकिन असल मसला इस वक्त ये है कि उनका एक, आप अदलिया का एक बात को आप अपना इग्नोर नहीं कर सकते। उन्होंने जो बाकी वज़रा के बयानात मंगाए हैं, लॉ में एक लफ्ज होता है पार्ट ऑफ द सेम ट्रांजैक्शन। एक आदमी मुस्तकिल तौर पे एक रवैया अख्तियार करता है और उसके लोग अख्तियार करते हैं, एक बिहेवियर है, तो अगर वो बंदा उसके साथ वो डिनाई करता है कि ये मैंने नहीं किया, तो पिछले बिहेवियर को साथ मिला के पार्ट ऑफ द सेम ट्रांजैक्शन में देखा जाता है। अब वो समझते हैं, पूरे दुनिया को पता है जज इसी माशरे का हिस्सा है, उनको पता है कि ये लोग करते हैं। ये कहते हैं अच्छा तुम, जैसे होता है ना एक जमाने में ब्यूरोक्रेट किसी से करना होता था, वो 2 घूंट शराब के पीते थे और फिर जाकर गालियां देख करते वो मैं तो नशे में था। अब यार नशा तो कहा नहीं जाता, कहा जाता मैं रोजे में था। मैंने बहाना कमाल का लगा ना, यानी रोजा आपको इस बात पे मजबूर कर सकता है, आप कत्ल कर दें, आप चोरी कर दें, आप गालियां दे दें, आप कुछ कर दें। एक नजर आएगी ना, ट्रेल है पूरी कि दांत टूट जाएंगे, लोहे के चने, तुम्हारी क्या औकात, तुम अपना देखो दामन, तुम्हारा दामन कौन सा साफ है, तुम्हें जवाब देने की जरूरत। ये प्रेशर तो डाला जा रहा था, ऊपर से जेआईटी जब से बनी है, जेआईटी में भी प्रेशर डाला गया है, बयानात दिए गए हैं, ये कौन लोग, ये काफ लीग का, ये नून लीग का, ये पीपल्स पार्टी पीटीआई का, ये तो प्रेशर डाल रहे हैं ना इसके ऊपर। ये तो एक टैक्टिक होती है पॉलिटिकल। लेकिन काशिफ एक और चीज है, मैं इंफॉर्मेशन में रहा हूं, ये जो आज बयान जारी हुआ है, ये लेटर हेड पे जारी नहीं हुआ, सादा कागज पे आया जी। किसने प्रैंक ये कल को अगर कोई प्रेशर आया तो कहेंगे कि ये तो पता नहीं किसी साफी ने जारी किया था। सादा है जी, देख लें, विदाउट लेटर हेड है, और इस पे सिर्फ तर्जुमान लिखा हुआ, विदाउट लेटर हेड, लेटर पे जारी करते हम करते रहे, लेटर पे जारी करते। चेक कर लें, नहीं हर चैनल चला, आई एम प्रीटी श्योर ये चैनल के साथ प्रैंक नहीं हो भेजा है ना सकता। उन्होंने। किसने भेजा है? अब ये बताया ना था सानू तो नहीं किसने? भेजते ऐसी, जिन्होंने नहीं, भेजे अब सारे उन्होंने चैनल पे है। नहीं, कंफर्म होना चाहिए था ना, ये किसने भेजा है? ये पीटीवी पे चला, पाकिस्तान टेलीविजन ने ये बयान चला। वैसे उनको भी नहीं पता होगा कहां से आया है, वो भी इतने काबिल लोग नहीं बैठे। नहीं सर, पीटीवी पर भेजा गया होगा ना, लेकिन ये बात आपकी दुरुस्त है, इस पे कोई वाली वारस नहीं वैसे है। अगर जर्नलिस्टिक एथिक्स को देखा जाए ना, वाली वारस कोई नहीं इस पे, इसको कैरी ही नहीं किया जाना चाहिए था, अनलेस ये स्टेट मीडिया को करके किया ना सर, स्टेट मीडिया ने चला। स्टेट मीडिया ने किया था, और अदरवाइज ये कैरी करने के काबिल नहीं है। इस पे किसी का नाम नहीं है, किसी का ओहदा नहीं है, किसी का पता नहीं, किसी ने बैठ के, मैंने बैठ के कोई माइंड कर गया, भट्टी साहब किसी ने माइंड किया है। वैसे ये हुकूमत में बैठ ये तो ऐसे ही लगता है, कोई कौन है ये नहीं पता अभी तक, लेकिन किसी ने माइंड किया है इस बात को। वैसे ये वो क्या समझ रहे हैं कि ये ट्वीट है जो वापस हो जाएगी, हम पहले एक ट्वीट वापस हो गई थी, इन्होंने कहा कि एक बयान देते हौसले वहीं से बढ़े हैं ना, ट्वीट वापस होने से हौसले बढ़े हैं ना इनके। तो इनका क्या ख्याल है, ये भी वापस हो जाएगा? काशिफ साहब, भट्टी साहब, अस्सलाम वालेकुम काशिफ साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा काशिफ, मैं तो एक पहले आपकी बात से इख्तलाफ करता हूँ, मेरी बदकिस्मती है कि आप मेरे फेवरेट हैं, मुझे आपसे इख्तलाफ करना पड़ता है। जजों ने गुस्सा निकाला, यार खुदारा ये अल्फाज तो मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं है। पनामा केस 1 साल से ज़्यादा इशू हो गया हुआ है,
जैसे मनी लॉन्ड्रिंग है ना, इनके बयानात की मनी ट्रेल चलती आ रही है, मनी बयानात की ट्रेल चलती आ रही है पहले दिन से लेके। हर वजीर ने कहा दान तोड़ देंगे, किसी ने कहा कि गली गली से जनाजा निकलेगा, किसी ने कहा तस्दीक नहीं करने देंगे, अब यहां तक आ गए कि तुम्हारे बच्चों के लिए जिंदगी दंग कर देंगे। तो यार क्या जजों का ये भी हक नहीं है कि आके जवाब दें कि भाई ये शुरू से तसलसल है आपके बयानात का, एक सोच आपकी नजर आ रही है। आपने ऐलान जंग किया है अदलिया के खिलाफ, आपने ऐलान जंग किया है फौज के खिलाफ, तो क्या जजों का ये भी राइट नहीं है कि अपना वर्शन दे दे कि जनाब ये माफिया करते हैं, इंसाफ लेने वालों जजों को कत्ल की धमकियां, उनके बच्चों को मारने की धमकियां हुकूमतें नहीं करती, सियासतदान नहीं करते, जर्नलिस्ट नहीं करते, ये माफिया और गॉडफादर ही करते हैं जो हर चीज को ताकत से अपने कब्जे में ले लेते हैं। अब मैं आ जाता हूं, रऊफ कलासरा साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की। जब मियां शहबाज शरीफ साहब लाहौर में आना था ना उन्होंने, तो जिसने कहा तस्दीक नहीं होनी, उसने फोन करके खुद गिरफ्तारी दी कि मैंने डिफेंस के एक घर में इतने बैनर रखे हुए हैं, आके रेड कर ले और मुझे पकड़ लें। इसी तरह हमने फुटेज बनाई और उसका टोपाई ड्रामा खत्म हो गया, हवालात में जाके अगले दिन बाहर हो गया। मियां शरीफ साहब फौत हुए, इनके जनाजे में 50 लोग नहीं इकट्ठे हो सके। ये तो इनकी पब्लिक पावर की हकीकत मैं आपको बता रहा हूं कि इनके पीछे पब्लिक पावर कौन सी है। इनके पीछे पब्लिक पावर नहीं है, इनके पीछे मोदी है, अमेरिका है, गैर मुल्की ताकतें हैं जो पाकिस्तान को इस तरह से कमजोर कर सकती हैं कि यहाँ रूल ऑफ लॉ कभी ना हो, यहाँ एक खानदान की बादशाहत रहे। मैं मेरी बात सुने इससे पहले बेनजीर भुट्टो को कहते थे ये जी बाहर वालियों की ईमा पे आई है, सिक्योरिटी रिस्क है, वो खत्म हुआ, अब नवाज शरीफ बन गया, कल इमरान खान बनेगा, परसों उसके बाद में आने वाला बनेगा, ये लेट्स मूव ऑन फ्रॉम देयर ना। ये मेरा ख्याल है बड़ा नहीं मेरी एक गुजारिश तो सुन ले सभी साहब, मैं काशिफ साहब, एक आपकी प्रॉब्लम है ना, बड़ा एंकर के सामने छोटा रिपोर्टर दब जाता है और मैं क्यों ਤੁਸੀਂ ਐਡੇ ਦਬਣ ਵਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਪਾਕਿस्तान ਨੂੰ ਫੋਰਨ ਏਜੰਟ ਬਣਾਤਾ। मैं कहा यार अगर ना करो तो ਤੁਸੀਂ कहते मैं दब गया यार, बड़े अफसोस की गल है भट्टी साहब। नहीं मैंने जट नहीं बनाया, मैंने कहा जी मोदी उनका दोस्त है, गैर मुल्की ताकतें क्या आप इस हकीकत से इंकार करते हैं? पाकिस्तान में बहुत दौर में इनको कौन बाहर लेकर गया? नहीं, मुशर्रफ दौर में इनको कौन बाहर लेकर गया? एक कैदी थे, वो उस वक्त मुल्जम नहीं थे, कौन लेकर गया? पाकिस्तान की 1947 से जेलों की हिस्ट्री निकाले, कितने कैदियों को गैर मुल्की जहाज आकर लेके गए आपके मुल्क से? मुझे एक नाम बताए उनके अलावा। देखिए ये एक हकीकत है, हिस्ट्री को हम नहीं झुठला सकते। लेकिन आप अगर भट्टी साहब वजीर आजम को पाकिस्तान से बाहर फेंकेंगे, अगर आपके लोग आके जबरदस्ती करें तो फिर वो तो बाहर की तरफ देखेंगे। बेनजीर भुट्टो अगर सारी उम्र लंदन अमेरिका में रहेगी तो देखेगी ना लंदन अमेरिका की तरफ। बड़ी अनफॉर्चुनेट तारीख है ना जी। मैं थोड़ा सा डिसएग्रीमेंट है इस चीज के ऊपर। काशिफ साहब मैं इसको एहतजाज है ना, फेंकेंगे नहीं, आप एग्रीमेंट करके गए खुदारा। बेनजीर भुट्टो को तो निकाल आना जी। बेनजीर भुट्टो, मेरी बात सुनिए, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब को जब फांसी हो रही थी बेनजीर भुट्टो किधर थी? वो किस तरह पाकिस्तान में रहती? मुझे बताएं वो लड़की के साथ क्या किया उन लोगों ने? गुजारिश है अगर आप सियासतदान बनते हैं तो फिर जेलों को फेस करें ना, करना चाहिए, बात दुरुस्त है। थ्रेट कर रहे हैं ना आप। देखिए डिक्टेटर का क्या काम है? जाने ना देना जी। अवामी नुमाइंदे हैं भट्टी साहब, ना जाने देना मुझसे। डिक्टेटर को छोड़ो, ये पॉलिटिकल हुकूमत ज्यादा डिक्टेटर है। 1 साल से आपका बाइकॉट क्यों किया? ये बात ठीक है, मैं इत्तेफाक करता हूं। इख्तियारात किसको दी है, किस बेस पे दी है? ये कोई जमहूरियत और फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है या आजादी इज़हार राय की आजादी नहीं, लेकिन नहीं, फ्रीडम ऑफ प्रेस में ये क्या है कि आप जजों को धमकियां दे, आप नहीं होना चाहिए। आपसे 100% इत्तेफाक करता हूं। मजबूर करें फोर्स को। अनफॉर्चुनेटली हमने जमहूरियत के नाम पे बहुत सी ऐसी प्रैक्टिसेस बनाई है जो डेमोक्रेटिक प्रैक्टिसेस नहीं है। दूसरों पे तनकीद तब करेंगे कि हमारा दामन साफ होगा। अगर एक डिक्टेटर की पैदावार आगे डिक्टेटर को बुरा कैसे कह सकता है? सुप्रीम कोर्ट पे हमला करने वाला, बच्चों को धमकी देने वाला, जमीन तंग कर दूंगा। यार उन जजों के पास इतना भी हक नहीं है। बिल्कुल है, मौकफ दे दे। मैंने अब आप किसी और तरफ चले गए। बिल्कुल है, क्योंकि मेरा ये ख्याल है कि जजेस ने बड़ी रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया है। जजेस ने जब ये कहा गया कि हमारे कागज किया, मेरे ख्याल है उन्होंने नून लीग को मार्जिन दिया एक पूरा साल। मैं आपसे इत्तेफाक करता हूं, मुझे वो दिन भी याद है, उनका हौसला खत्म। मुझे वो दिन भी याद है जब आसिफ सईद खोसा साहब ने बयान दिया था। ये आसिफ सईद खोसा साहब ने कहा था कि कागज, आप तो कहते थे मेरी जिंदगी की खुली किताब है, लेकिन उसके कुछ सफे मिसिंग है। फिर साद रफीक साहब की तकरीर आई और फिर खोसा साहब ने बड़े पोलाइट तरीके से कहा, मेरा ख्याल है इफ आई एम नॉट मिस्टेकन, कि वज़रा हमें डांटते हैं, डांट दिया एक वजीर ने, हमें डांट दिया और उसको बड़ा तहम्मुल मिजाजी से उन्होंने आगे चलाया। आई थिंक जब ये बात आ गई, आई थिंक एवरीवन हु हर्ड दिस कि तुम्हारे खानदान और बच्चों पर हम इस पाकिस्तान की जमीन तंग कर देंगे,
یہ مافیا سٹائل، یہ مافیا سٹائل، یہ اور یہ میرا اپنا یہ ذاتی ماننا ہے روف صاحب، بریک کے بعد مجھے اس کا بتائیے گا کہ یہ ہر آدمی نے کوشش کی ہے کہ میں 2 قدم آ کے ذرا خوش کروں. میں تالیاں بجوانی تھی نا آپ کو، آپ نے خود تو بریک کی تھی سٹوری، تالیاں طلال چودھری صاحب کے لیے تالیاں بجی ہیں، وزیر اعظم ہاؤس میں تالیاں بجتی ہیں بالکل. اور مجھے ایک اور واقعہ یاد ہے، اللہ جنت نصیب کرے، فوزیہ بھاب صاحبہ کو کہا گیا تھا پیپلز پارٹی کی طرف سے جا کے ٹی وی پر بیان دے کہ افتخار چودھری صاحب سیاسی ہو گئے ہیں، اب ان کو واپس نہیں آنا چاہیے. اور یہ پیپلز پارٹی صرف ایک کسی کو استعمال کرنا چاہتی تھی. فوزیہ بھی اس ٹائم نہیں تھی سیکرٹری اطلاعات، لیکن ان کو کہا گیا تھا جا کے بیان دیں. آپ پارٹیز عموماً اسی طرح کے لوگوں کا استعمال کرتی ہیں اپنی پوزیشن یا اپنا موقف آگے لے جانے کے لیے. ایک بریک کے بعد روف کلاسر صاحب اور باقی اپنے دوستوں سے بھی بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. روف کلاسر صاحب ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو میں موجود ہیں، اور یہ مقبول جان صاحب اور عارف بٹی صاحب لاہور سے موجود ہیں. ہر چیز سیپریٹ. جیسا میں پہلے کہا تھا کہ ججز نے تقریباً سوا سال بڑے تحمل سے کام لیا، اور یہ بیانات کی فریکوینسی بڑھتی جا رہی تھی، کبھی جی آئی ٹی کے اوپر، کبھی یہ ونس اینڈ فار آل میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا سیٹل ہو گیا حکومت کو. ایک آئی ڈونٹ وانٹ ٹو یوز دا ورڈ، شٹ اپ کال آف سارٹس ہے یہ ساروں کے لیے کہ بس بہت ہو گئی، اب عدلیہ کے اوپر ہرزہ سرائی مت کریں. کاشف میرا یہ خیال ہے ججز نے بہت پیشنس دکھایا ہے. ایون ہم نے آپ کیسے میڈیا نے بڑی ان پہ تنقید کرتے ہیں، ہمیشہ انہوں نے پیشنس دکھایا ہے، اور کبھی ہمیں انہوں نے کوئی نوٹس جاری نہیں کیا. بعض دفعہ ہو سکتا ہے ہم بھی ریڈ لائن جو ہے کراس کر جاتے، لیکن میرا یہ خیال ہے سپریم کورٹ کے ججز نے ہمیشہ اس پہ پیشنس دکھایا کہ چلیں آپ لوگوں کو اتنی آپ ان کو آزادی ہونی چاہیے، بات کریں، کامنٹ کریں، فیئر کامنٹ ایک طرح کے گڈ فیتھ میں آپ کر سکتے. آپ اور میں نے باقی دیگر دوستوں نے بہت تنقید کی ہوئی ہے، اور کبھی ہمیں عدالتوں نے سمان کار کے نہیں بلایا کہ ادھر یہ ان کی مہربانی ہے آئی سے. اب یہ جو کچھ یہ کر رہے تھے یہ دھمکیاں ہیں، یہ مافیا سٹائل ہے. یہ بالکل انہوں نے شیخ عظمت صاحب نے جو کہا ہے یہ مافیا سٹائل ہے کہ کوئی مجھے بھی یہ اگر یہ دھمکی دے اس کو میں کیا کہوں گا، نہیں جناب یہ تو بڑا جنٹل مین ہے کہ آپ کو کہ کلاس صاحب آپ کی اس خبر پہ آپ کی اس سٹوری آپ نے پھر کی، ہم آپ کا جینا حرام کر دیں گے، زمین تنگ کر دیں گے، آپ کے بچوں کا ہم جینا حرام کر دیں گے، آپ کے خاندان کے لیے اس کی زمین تنگ کر، اس ملک کی زمین تنگ کر دیں گے. تو اس کے بعد مجھے کیا کہنا چاہیے؟ ان کو ڈان کہنا چاہیے، ان کو گاڈ فادر کہنا چاہیے، ان کو مافیا کہنا چاہیے، یا ان کو کہنا چاہیے جناب یہ تو بڑے شریف لوگ ہیں، کسی مسجد کے امام ہے، غلطی کیسے ان کے منہ سے نکل گیا. پتہ ہے یہ ان کو کیا جرات کہاں سے آ رہی ہے؟ جس طرح ہمارا فوکس نہیں جا رہا میڈیا کا اس وقت، پاکستان کی جو آپ کے لائرز ہیں، آپ کی بارز ایسوسیشن ہے، یہ اس وقت کمپرومائزڈ ہوئی ہیں، جس وجہ سے جوڈیشری پہ سارا دباؤ آ رہا ہے. حکومتیں کیا کر رہی ہیں؟ 10-10 20-20 کروڑ روپیہ دے کے انہی میں سے کسی بندے کو اٹارنی جنرل لگا لو، انہی کے کسی بندے کو اپنے ووٹ دلوا کے اس کو سپریم کورٹ بار کا صدر بنوا دو، اس کو لاہور ہائی کورٹ کا کوئی اس میں کر لو، دیگر میں کر لو. آپ کی بار جو ہیں یہ کدھر ہیں؟ یہ جوڈیشری کو کس نے آ کے پروٹیکٹ کرنا ہے؟ آپ کو یاد ہے پہلے انہوں نے کہا جی ہم موومنٹ چلائیں گے یہاں پہ، نواز شریف صاحب استعفیٰ دے، کدھر گیا موومنٹ؟ آپ نے لاہور میں دیکھا وہاں پہ انہوں نے باقاعدہ ان کو ڈیوائیڈ کر کے، رمضان ہے نا، نہیں رمضان سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. مجھے یہ بتائیں جب اتنی بڑی دھمکیاں دی گئی تھی ہماری جو یہاں پہ بار کو سب سے پہلے ریاکٹ کرنا چاہیے، بار اس وقت معذرت کے ساتھ سب سے زیادہ کمپرومائزڈ ہو چکے. ریزن حکومتیں 10 کروڑ روپیہ 20 کروڑ روپیہ شہباز شریف صاحب پوچھیں وہ ان کو بارز کو پیسے دیتے رہتے ہیں، یا فیڈرل حکومتیں ہیں یہ دیتی رہتی ہیں. اچھا یہ صرف یہ نہیں کرتے، بار کے مزے ہیں. یہ جنرل مشرف میں آپ کو یاد ہوگا یہاں پہ انہوں نے بنایا تھا یہ جو وہ جج صاحب تھے جن کو ٹیلی فون ٹیپنگ اس میں سکینڈل ملک قیوم صاحب اٹارنی جنرل لگ گئے. اندازہ کریں جس جج نے ایک اس کو سیف الرحمان کے فون پہ، شہباز شریف کے فون پہ، بے نظیر بھٹو اور زرداری کو جس نے سزائیں دیں، جناب جنرل مشرف نے اسی کو اٹارنی جنرل لگایا. اس پیپلز پارٹی کی حکومت نے پیپلز پارٹی دور میں کنٹینیو کیا تھا اس نے. یہ لیڈر دیکھیں جو ہم نے یہاں پہ لوگ اپنے رول ماڈل اٹھا کے جو سپریم کورٹ بار کو ہیڈ کر رہے تھے، کون کر رہے تھے کہ جنہوں نے وہاں پہ بیٹھ کے سزائیں دلوائی تھیں، اور وہ ہمارے رول ماڈل 10 کروڑ پہ وہ جناب مشرف سے لے کے آئے تھے. یہ کون سا سپریم کورٹ بار کا آپ کے صدر ہیں؟ یہ لوگ ہیں جو حکومتوں سے پیسے لیتے ہیں. چاہے حکومتوں کا پیسہ نہیں ہے، یہ ٹیکس پیئرز منی. آپ 10-10 کروڑ روپے کے لیے، 15-15 کروڑ روپے کے لیے اپنے کوئی ججز لگوانے کے لیے، کوئی اپنے بینیفٹس لینے کے لیے آپ اتنا بڑا کمپرومائز کریں عدالت کی، آپ کی انڈیپینڈنس پہ. آج اگر عدالت کو کسی کو ڈیفینڈ کرنا چاہیے تو ہمارا تو کام بنتا ہے کہ ہم ایز اے سول سوسائٹی، ایز اے میڈیا کہ ہمیں ان کو ڈیفینڈ کرنا ہے. یہ مجھ سے بڑے چیمپئن جو پھرتے تھے، جو سنبھالے نہیں جاتے، اتنے بڑے بڑے گرو جو پھرتے تھے ریاستوں کے، یہ گرو کدھر گئے ہیں؟ مطلب یہ مجھے بٹی صاحب یہ بار ایسوسیشنز کے یہ بڑے بڑے نام جو تھے، نام بڑے درشن، چھوٹے جھوٹے روپ کے درشن، یہ کدھر ہیں؟ یہ سارے یہ آپ کو کہیں پہ نظر آیا ان کی طرف سے مذمتی بیان حکومت کے خلاف سٹینڈ لیتے ہوئے؟ یہ سارے کے سارے مل گئے ہیں یار. اس کے بعد کہتے ہیں ججز کو دبا دو، ان کو دھمکیاں دے دو، جج ریئیکٹ کریں تو یہ جناب اپنے اس پہ کر رہے ہیں. یہ ہمیں انہی عدلیہ کے ساتھ، ججز کے ساتھ ہی کھڑا ہونا، ان کو شکر گزار ہونا چاہیے. ججز کے پاس آپشن کیا ہے یہ دیکھیں، اسی لیے ڈیفینڈ کرنا پڑ گیا. اگر بار ایسوسیشن کے لوگ کروڑوں روپے لے کے اپنے ججز بھرتی کرا کے چیمبرز کے لوگ اس میں
عدالتوں میں گھسوا کے اگر یہ لوگ نہ بکتے تو ججز کو ضرورت پیش نہیں آنی تھی اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کی. یہ بیسک فالٹ از ود آل دیز ایسوسیشن. آپ کی سندھ، آپ کی بلوچستان، آپ کی لاہور، سب سے بڑی اسلام آباد. آپ اسلام آباد کے باہر کا مجھے صدر کا نام بتا دیں، شاید آپ کو نام بھی یاد نہ ہے. یار کس طرح کے اپنے لوگ بنا لیں جو کمپرومائز کرتے جا رہے ہیں، لیگل کیسز لینے، حکومتوں سے کیسز پکڑنے ہیں، اور بہت سارے جو بورڈ ہیں ان کے پی اے کے کیسز ہیں فلاں کے، اور یہ ریٹینرشپ لے رہے ہیں. ٹھیک سو آپ کا خیال ہے اس کو لگ. دوسرا بٹی صاحب، جب آج ایک اور حصہ بھی تھا اس نہال ہاشمی تقریر کا، نہال ہاشمی صاحب کی، ویسے تو مجھے بڑا افسوس بھی ہوا کہ میں نے سپریم کورٹ میں جب میں گیا تو نہال ہاشمی صاحب اکیلے اپنے وکیل کے ساتھ وہاں پہ آئے، اور میں اس ٹائم میرا خیال یہ تھا کہ میں نے کہا کہ سکسیس ہیز مینی فادرز اینڈ فیلئر از این آرفن. پولیس نے ان کو اس دروازے سے نہیں آنے دیا، انہوں نے کہا جی دوسری طرف سے جائیں. وکیل حالانکہ انہوں نے کہا جائیں، پاس بنوائیں، پھر اندر آئیں. نہیں آنے دیا ان کو. کوئی مسلم لیگی ان کے ساتھ نہیں تھا. وہ فیلئر از این آرفن، فیلئر ہمیشہ یتیم ہی ہوتا ہے، جو ناکام ہوتا ہے بیچارہ پھنس گیا. چیز بھی ہوتی ہے یہ دنیا میں تعلقات جو رکھے جاتے ہیں نا پاور میں، وہ فائدے اور نقصان کی بنیاد پہ ہوتے ہیں کہ کتنا آپ کسی کو فائدہ دے سکتے ہیں، کتنا نقصان دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی تعلق نہیں ہوتا. جی بٹی صاحب انہوں نے آج تقریر میں جو دوسرا پورشن نے کہا نواز شریف کسی اور ملک میں ہوتے ہیں ان کی پوجا کی جاتی. یہ دوسرا بڑا مسئلہ ہے مسلم لیگ نون میں کہ ایک تو ہر کوئی بازی لے کے جانے کی کوشش کر رہا ہے کہ میں سخت ترین بات کون کرے گا. اس سے ملک میں بھیج دیں جہاں پوجا ہو سکتی ہے ان کی، بھجوا دیں. اس میں کیا فرق ہے؟ نہیں کاشف صاحب، میں عرض کرنے لگا ہوں، مجھے عرض کرنے کا موقع دے دیں. ایک تو میری بات یاد رکھیں، نہال ہاشمی اس وقت مسلم لیگ نون کے ہیرو ہیں. پرائم منسٹر ہاؤس میں اور مسلم لیگ نون کی کچن کیبنٹ میں جو ان کا میڈیا سیل ہے اس کے ہیرو قرار دے چکے ہیں کل رات کے. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، اپنا اندازہ نہیں لگا رہا کہ پلے پکوڑی کراچی والا بندہ صدر بن گیا ہے. میں گیس سے نہیں کہہ رہا. اگلے صدر پاکستان بھی ہو سکتے ہیں، کوئی پتہ نہیں بھائی. یہ بھی ہے، پتہ نہیں مجھے صدر یہ نہیں، اگلا ہوگا نا انہیں ملے گا. گزارش یہ ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ رفیق تاڑڑ پیسے لے کر گئے. ہسٹری ہے نا، ان کو کچھ نہیں کہا گیا. سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا، ان کو کچھ نہیں کہا گیا. انہوں نے ایک چیف آف آرمی سٹاف کو جا کے بی ایم ڈبلیو دی، ان کو کچھ نہیں کیا. میری نظر میں آج بھی سب سے بڑا ایشو ڈان نیوز تھا، اس کو کچھ نہیں کہا گیا. پرسوں ایک وہ داڑھی والے بابا کے چلا رہے ہیں واٹس ایپ کا میسیج، ایک پری پلانٹ سازش نظر آ رہی ہے. یہ اتفاقاً حادثہ یا جوش خطابت میں کچھ نہیں کہا جا رہا. یہ جوش خطابت میں کچھ نہیں، انہیں ماضی میں کبھی سزا نہیں ہوئی. اور ان کا یقین ہے کہ یہ جیسے ابھی آپ رؤوف صاحب کہہ رہے تھے وکلا صاحبان کو بھی تقسیم کر دیا گیا. وکلا اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہے، لیکن یہ کیا کام ہے؟ 25 کروڑ روپے لے لو، کوئی 30 کروڑ روپے لے لو. تقسیم بڑا آپ نے مائلڈ لفظ استعمال کیا بٹی صاحب. وک گئے، وہ کہندے نے وک گئے نے. نہیں آسان یہ میں مطلب ہے، میں رؤوف کلاسرا صاحب کو یقیناً عزت دیتا ہوں. دیکھیں مجھے پہ تو ارشد شریف پر تو انہوں نے فوج کو تقسیم کرنے کا الزام لگا دیا. میں کہہ رہا ہوں ارشد شریف کی زندگی کو تھریٹ ہے. آج میں آپ کو یہ ایمانداری سے کہہ رہا ہوں کہ ارشد شریف کو انویسٹیگیشن کرائے، چند شوٹر کو اس کا نام دیا گیا ہے. آپ کہہ رہے اس ملک میں جج محفوظ نہ ہو، جہاں کیا بات کرتے ہیں آپ کیوں لوگوں کو یار کیا بات کرتے ہیں؟ ہسٹری ہے. میں بتاؤں کہ جنگ اخبار میں کس سن میں فائرنگ ہوئی اور کتنی دیر فائرنگ ہوئی. میں ہسٹری بتاؤں. اس میں چیخنے سے آپ کا موقف ٹھیک نہیں. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں کس کو تھریٹ ہے. برائے مہربانی ٹی وی پر یہ باتیں نہیں کی جاتی، لوگوں کے خاندان سنتے ہیں. یار کیا ہو گیا ہے؟ نہیں کیوں سنتے ہیں بھائی؟ کیوں سچ سننے کی ہمت رکھے نا. ٹی وی پہ یہ بات کی جا سکتی ہے کہ ہم زندگی تنگ کر دیں گے، زمین تنگ کر دیں گے. میرا ساتھی کو، میرے دوست کو تھریڈ ہو تو میں یہ بات نہ کروں. میں آج بھی جاتی ہوں، ایک جرنلسٹ کا نام بتاتا ہوں جس کو درخت کے ساتھ باندھ دیا گیا تھا. یار ان لوگوں کا مائنڈ ہے یا خریدو. کیپٹن صفدر صاحب نے باندھا تھا نا. تو پھر ہسٹری سے آپ کیسے جھٹلا سکتے ہیں؟ نہیں یار جھٹلانے کی بات نہیں ہے. کوئی بات نہیں دے رہا. بات یہ نہیں، میں آپ کو بریک میں سمجھاؤں گا کس وجہ سے یہ باتیں ٹی وی پہ نہیں کہی جاتی ہیں. حساب ہے پنجابی میں کہتے ہیں کیوں نہ ٹی وی پہ کہوں. یہ ٹی وی کیا کوئی مسجد ہے؟ ادھر مسجدوں میں قتل کے فتوے دیے جا رہے ہیں. میں اس وجہ سے نہیں کہ آپ نے کوئی خبر ان کی آؤٹ کر دی ہے. فیصل آباد سے لاہور بلائی گئی ہے ایک چیز، وہاں سے اس کو بنا دیا گیا اسلام آباد. کبھی وہ رؤوف کلاسرا کو دیتا ہے، کبھی وہ نیب کا چیئرمین نوٹس دیتا ہے، کبھی پیمرا کا نوٹس دیتا ہے. ہماری زندگی اجرن کر دی ہے انہوں نے. ہم انسان نہیں ہیں، ہمارے بچے نہیں ہیں. کمال بات آپ کر رہے ہیں. آپ کا تو وہ صاحب ہے ڈاڈا مارے تو رون بھی نہ دے. بٹی صاحب آپ کو جذباتی تقریریں کرنے کا پتہ نہیں کیوں شوق ہے ٹی وی پہ. حضرت میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ بھائی تو آپ جذباتی تقریریں آپ ویڈیو لہجے میں جو پھول مارتے ہیں مجھے بتائے نا اس کی خوشبو کہاں ہے.
सुकून आप करें। डीजे लहजे में जो फूल बांट रहे हैं उसकी खुशबू कहाँ है? आप क्या हो गया आपको? मैं इनसे तहफ़्फ़ुज़ तो नहीं मांग रहा। आपको मैं किसने चेयरमैन कहा कि मैं कैमरा हुकूमत की वजह से ये बात कर रहा हूं? आज आपने पैनिक फैला दी होगी अरशद की फैमिली में। जाए समझाएं उसको जाके जो पैनिक आप फैला रहे हैं वहां मेरा पे। दोस्त है भाई, मुझे उसका तो एहसास फोन है। उठाए कर ले मुझे उसको, दोस्त है, एहसास इस जज तरह इस करते बात हैं पे- यार, अजीब बात करते हो, वो चीख रहे हैं आप। जज अगर जजों की जिंदगी को तंग किया जाए तो जज साहबान आके अदालत में अपने राय दे सकते हैं। तो मैं एक जर्नलिस्ट होते हुए ये नहीं कह सकता कि बहुत सहाफियों को भी थ्रेड है। बास कह देना मेरे बेहतर से होता ये ना, हक आप क्यों नाम छीन लेकर रहे हैं जब कर रहे हैं उसमें कोई भी फायदा उठा जाता है यार। कोई क्यों ना नाम लूं? अच्छा ले ले यार, ले ले, क्यों ना आपका नाम लूं? आपका मुझे मसला बताएं आपका कुछ ना। और है यार। और ये साहब, मेरी राय है ना, ठीक। इसमें आप इख्तलाफ करें। और ये साहब, ये जो आज उन्होंने कहा वर्दी अदालत में, जरा सुनाना चाहता हूं। ये जो हुसैन नवाज साहब ने बात कही है कि हम बैन शहीद सोहरवर्दी से लेकर आज तक हमारा ये एहतसाब होता, सुनिए उन्होंने क्या बात कही। ये क्या वजह है कि सियासतदान ऐसे वक्त में इन चीजों के पीछे छुपना शुरू कर देता है? वो कैद तन्हाई में जो है ना पूछगछ होती थी, वो कैद में जो है ना पूछगछ होती थी, किसी वकील से नहीं मिलने दिया जाता था, आपको आपके ख़ानदान से, आपके घर वालों से, आपके बच्चों से नहीं मिलने दिया जाता था। तो आज वो ऐसी बात नहीं है। लेकिन अगर आप कंटेंट की बात करें, आप एसेट्स की बात करें, आप मामलात की बात करें, तो अनफॉर्चुनेटली आज भी वही हैं। और ये बात मैं आप सबको बावर कराना चाहता हूँ, याद दहानी कराना चाहता हूँ कि हुसैन शहीद सोहरवर्दी से लेके आज तक हमारे साथ ही जो है ना ये सब कुछ होता चला है। और यह साहब, सियासतदान क्यों जब भी जवाब देने का टाइम आता है कहता है देखें जी हमारे साथ बड़ी जाती हूं। देखिए, उस कैद तन्हाई में ये साद हरीरी के साथ राब्ते भी करते हैं, उस कैद तन्हाई में ये सऊदी अरब के साथ मनूवरेबिलिटी भी करते हैं। बल्कि उस वक्त दो मुल्क ऐसे थे जो इनको रिसीव करने के लिए तैयार थे और उनकी आपस में लड़ाई हो गई थी, एक कतर और एक सऊदी अरब। ये उसको कैद तन्हाई कहते हैं और कहते हैं कि जनाब हमारे साथ तो बहुत जुल्म हो गया हुआ था और हम तो जनाब वहां पर यानी कंप्रोमाइज करके निकले और वहां पर ये चले गए। उसके बाद 10 साल तक ये वहां पर रहे और जिस पार्टी के ऊपर ये फख्र करते हैं, ये पूरे के पूरे 8 साल स्वाय एक केक होता था, वो कमरे में काटते थे सालगिरह का, और केक काट के उसको उसकी तस्वीर देते थे कि ये जनाब उनकी सारी मूवमेंट थी। एक इनका वर्कर था बेचारा, वो मियां शरीफ साहब की कब्र जो है वो धोता था, उसको उन्होंने वजीर लगा दिया था बाद में आके। ये उसको था को पूरे लाहौर में वहां को फातह पढ़ने वाले का कोई चाहता नहीं था, और खड़े होकर कहते हैं हम तुम्हारी जमीन तंग कर देंगे। मैं वही पहले दिन पहले कहा कि ये सोहरवर्दी के साथ अपने आप को नथी करने का मसला बिल्कुल ऐसे ही है कि वो दो जो है ना ईसाई बेचारे वो थे बेचारे झाड़ू दे रहे थे अमृतसर की उसके ऊपर, तो किसी ने कांग्रेस का जुलूस आया, उसने कहा ये क्या मांगते हैं? उसने कहा ये आज़ादी मांगते हैं हमसे, हमने देनी है भला आज़ादी इनको। वो सोहरवर्दी का स्टेटस देखें, सोहरवर्दी की स्ट्रगल देखें, सोहरवर्दी की पॉलिटिकल सूरत हाल देखें। सोहरवर्दी किसी, मैंने पहले भी कहा कि सोहरवर्दी जो है वो किसी बैकडोर से दाखिल नहीं हुआ। सोहरवर्दी को किसी जर्नैल ने ये नहीं कहा था कि हमारी जो है मेरी भी उम्र इसको लग जाए। सोहरवर्दी को किसी ने ये रास्ता नहीं दिखाया था कि तुम फला जो है उसको सिक्योरिटी रिस्क करार दोगे, उसको जनाब तुम कहोगे कि ये पाकिस्तान के दुश्मन है और तुम अपने आप को पाकिस्तान का अजीम सरनमा बना के साबित करोगे। सोहरवर्दी को ये नहीं कहा गया था कि तुम एंटी भुट्टो वोट लेके तुम इस्लाम के सबसे बड़े जिसे कहते चैंपियन बन के IGI बनाओ और आ जाओ। और उसके बाद सोहरवर्दी को किसी ने यह भी नहीं कहा था कि जनाब आप उसका जब इस्लाम का मकसद खत्म हो जाए तो फिर तुम लिबरल सेकुलर बन जाओ। मतलब ये अपॉर्चुनिस्ट लोग हैं। और इस वक्त मसला सारा यह है कि इस वक्त ये बड़े अरसे के बाद उंगली इस तरह इनकी तरफ उठी है और उसमें इन्होंने तो कभी तसव्वुर ही नहीं किया था ना कि दरवाजा बंद हो जाएगा और वकील को कहा जाएगा कि जनाब साइड पे आप तशरीफ रखें, ये बंदा इधर कर दें हमारे पास, और फिर आप अंदाजा करें कि उनसे सवाल पूछा जाएगा। ये तो सवाल करने वाले थे, इनके सवाल पूछने वाले कभी इत्तेफाक की हिस्ट्री देखिएगा। और लोग जो कहानियां लाहौर के अंदर सुनाते हैं कि जो लोग सवाल पूछते थे उनके साथ होता क्या था, जो मजदूर सवाल पूछता था उसके साथ क्या होता था, तारीख है इनकी पूरी की पूरी। ठीक, तारीख है पूरी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आगे क्या ये थोड़ा सा ठंड पड़ेगी अब वक्ती तौर पे, आराम से इन्वेस्टिगेशंस होंगी या ये मामला मजीद भड़कने वाला है? रऊफ साहब एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन। को मामला ठंडा होगा अब आगे अगले कुछ दिन? नहीं, मेरा नहीं ख्याल काशिफ ये मजीद भड़केगा, बढ़ेगा, इस पे बढ़ेगा। जो हुकूमत ने ना इनका जो ये 3 हमारे जो ऑनरेबल जजेस थे, जो इन्होंने इनको थोड़ा सा रिलीफ दिया था, इन्होंने इस रिलीफ का मेरा ख्याल है गलत मतलब भी लिया और गलत फ़ायदा भी लेने की कोशिश की है। जैसे मैंने पहले कहा था, इन जजेस ने बड़ा रिस्क लिया, अपनी रेपुटेशन पे लिया। बहुत सारी सोशल मीडिया पर गलत बातें भी फैली, गलत बातें भी की गई जो नहीं की जानी चाहिए थी अनफॉर्चुनेटली। अब आपने डायरेक्ट क्लैश ले लिया। इसमें 2-4 चीज़ें जो मैं समझता हूँ कि इनके बारे में आप भी, खैर अगेन आपको 20 साल से ज़्यादा होने वाले हैं कि आप इस फील्ड में आप भी हिस्ट्री जानते हैं। जब भी इनको थोड़ा सा रिलीफ हमारी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से मिलता है नवाज शरीफ साहब को, जब उनसे लड़ाई करके थोड़ा सा कुछ सीज फायर होती है, तो इनका टारगेट 2 इंस्टीट्यूशन ज़रूर होते हैं, या अदलिया की तरफ जाएंगे या मीडिया की तरफ आएंगे। ये हमेशा करते हैं। आपकी मैं नहीं कह रहा 91 वाली आप इनकी हुकूमत का आप इनका एंड उठा देख लें, आखिर में यही कुछ हुआ, इनका आर्मी चीफ से लड़ाई होगी, फिर सदर से लड़ाई होगी, फिर अपोजिशन के साथ लड़ाई है, आखिर पे आपको न याद होगा जंग ग्रुप पे बगावत पे के पर्चे हो गए, मलिया लोधी साहबा, नजम सेठी साहब को घरों से उठा लिया गया, वो मिल ही नहीं रहे थे। आजकल खैर उन दोनों को अकल आ गया, मलिया लोधी साहबा को भी आ गया, नजम सेठी साहब को भी आ गया कि नहीं कि मिल के रहना चाहिए, इत्तेफाक में बरकत है, वो समझते हैं यार मिल के रहना चाहिए। उन्होंने सबक सीखे खैर उनसे। सो अब की दफ़ा इन्होंने मेरा ख्याल अटैक करने की कोशिश की। उसकी 2-3 रीज़न हो सकती हैं। एक तो वही है कि इनके जहन में वही विक्टिम एक है ना मेंटेलिटी होती है, जो अभी बात कह रहे थे वो आपने सुना होगा, हुसैन नवाज कह रहे थे कि सोहरवर्दी से शुरू किया। ये नई बात थी वैसे कि सोहरवर्दी साहब ने भी इनका हिसाब करने की कोशिश की थी। उस वक्त भी शायद कोई इस तरह के स्कैंडल आ रहे थे जो हमने नहीं पढ़े। आज उनके बरखुरदार बता रहे थे कि सोहरवर्दी साहब ने भी कोई हमारे खिलाफ नहीं, वो कह रहे सोहरवर्दी से लेकर अब तक सियासतदानों के साथ यही हुआ। मेरा ख्याल है, मेरी अगर असेसमेंट ठीक है, वो मेरा ख्याल है वो ये कहने की कोशिश। सियासतदानों का हिसाब ज्यादा मेरा ख्याल, अगर मैं गलत नहीं कह रहा, तो वो आखिर जना अयूब साहब जो लाल आए थे, एब्डो लाए थे, उनको पता होगा हमारे दोस्त और जहां मकबूल साहब को, वो उनका एब्दुल्ला था जना अयूब के दौर में शुरू हुआ, जिसमें सियासतदानों को उन्होंने इसने भी करप्शन किए, तो उसने भी करप्शन किए, वो डिस्क्वालीफाई करते रह गए। ये 58 के बाद हुआ था। सोहरवर्दी साहब तो 58 से पहले के वज़ीर आज़म थे, मेरे 1.5 साल या 2 साल वज़ीर आज़म रहे, और वन ऑफ द बेस्ट वन, जैसे ओरिया साहब कह रहे थे, बड़ा ही एंजॉयड ह्यूज, एक उनकी रेपुटेशन थी, उनका बड़ा एक नाम था, इज्जत थी। तो लिहाजा ये कह देना कि जनाब क्या हमारा हिसाब होता रहे। अभी आप किसी दिन ना भुट्टो साहब की एक तकरीर पढ़ें जो उन्होंने कौमी असम्बली में पहले दिन की थी। ये मेरा 1972 14 अप्रैल की उनकी तकरीर है जो बांग्लादेश बनने के बाद की थी। अब वो जस्टिफिकेशन दे रहे थे कि क्योंकि उन पर भी इल्ज़ामात लग रहे थे कि शायद कि पाकिस्तान तोड़ने में, बनने में बांग्लादेश में भुट्टो साहब का भी हाथ है। वो तकरीर पढ़ने वाली है कि उन्होंने बताया कि कैसे पाकिस्तान की इंडस्ट्रियल क्लास जो है, ये बिजनेसमैन जो है, इसने कैसे लूटा है पाकिस्तान को। और दूसरी बात अभी कह रहे थे ना, उसकी आ रही थी, आपने बात की कि उनकी भुट्टो साहब को जहाँ पे ड्यू बनते भुट्टो साहब को देना चाहिए। आपने कहा कि भुट्टो साहब जो है वो तो जना अयूब की कैबिनेट में वजीर रहे, 4 दफा रहे, 4 वजारत तो मेरे, फेयर इनफ। लेकिन भुट्टो साहब को एक थोड़ा क्रेडिट दें जो नवाज शरीफ साहब नहीं ले सकते, कि भुट्टो साहब ने उस वक्त रिवोल्ट की थी जना अयूब के खिलाफ आके 1965 में, उसकी जंग के बाद ताशकंद मुआहदे की वजह से मसले हुए, जब अभी 4 साल बाकी थे अयूब खां के, उन्होंने उसको आके मूवमेंट शुरू की, लॉन्च किया, अपोज किया, सिटिंग उसको आर्मी डिक्टेटर को। लिहाजा उन्होंने अपनी कंपनसेशन या आप कह सकते हैं उन्होंने पेमेंट कर दी थी। तो नवाज शरीफ साहब तो जनरल जिया के मरने के बाद उनकी कब्र पे खड़े होकर बाकायदा उनका मिशन पूरे करने की बात करते थे। सो इन दोनों में बड़ा एक जमीन आसमान का फर्क है कि भुट्टो साहब ने रिवोल्ट किया अयूब के खिलाफ, उन्होंने जद्दोजहद की, पार्टी बने, 4 साल लड़ते रहे। तो नवाज शरीफ साहब तो मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने कभी कोई जनरल जिया के खिलाफ कोई उस वक्त तक बात की हो या उन्होंने आके उस पर रिवोल्ट किया। सो देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन दीज टू। लेकिन रऊफ साहब का ख्याल है और यह साहब कि मामला शायद मजीद भड़के, इसके बाद यहाँ पे खत्म नहीं होगा। वो एक सीज मेंटालिटी होती है जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं सीज मेंटालिटी, कि जब आप बिल्कुल ही कॉर्नर हो जाते हैं। मुझे लगता है हुकूमत इस टाइम अपने आप को बड़ा कॉर्नर्ड फील कर रही है। जेआईटी है, जेआईटी के सामने जवाब देने पड़ रहे हैं और जवाब है नहीं। सो जाहिर है ये एक बड़ी ऑब्वियस रीजन बन रही है जिसकी वजह से ये आपको एग्रेशन नजर आ रहा है। आपको लगता है कि एग्रेशन बढ़ेगा या जजेस के इस रद्द अमल की वजह से थोड़ा सा एग्रेशन अब कम होगा हुकूमत? मेरा ख्याल है जजेस जो है ना इस वक्त थोड़ा सा तहम्मुल दिखाएंगे कि उस वक्त 30-35 दिन रह गए हैं और इन्होंने अपने तौर पर जो इन्होंने भड़काने की कोशिश की थी और उन्होंने पूरा मकसद पे कामयाब हो गए। और जजों का इस वक्त मेरा अंदाजा है कि जो बात चल रही है वो यही है कि इन्होंने एक अपना मकसद पूरा कर लिया है और वो ये हो गया है कि गिरफ्त पैदा हो गई है, क्योंकि इनके पास और कोई रास्ता रह नहीं गया अपनी बदनामी को छुपाने का कि वो इस पूरे के पूरे प्रोसेस के बारे में शक पैदा कर दें और कल को पब्लिक के सामने कहें कि हमारे साथ तो एक बहुत बड़ी ज्यादती हो गई है। ये है असल मसला, इशू। और अगर वो थोड़ा सा भी इसको रिस्ट्रेंट करते हैं
اور اس کے بعد اس کو تھوڑا سا ڈیلے کرتا ہے, اتنے میں JIT کا فیصلہ آ جاتا ہے, اور وہ تو بڑا عذر میں شمس ہو جائے گا نا کہ کیا صورتحال ہے, کیونکہ جواب ان کے پاس ہے نہیں. تو میں نہیں سمجھتا اس وقت کہ ایک اچھا جج جو ہے, جو جوڈیشری کے اندر اس وقت بڑے قابل جج بیٹھے ہوئے ہیں, وہ اس وقت اس کو جذباتی طور پہ لے جائے گا اور اکھاڑے میں اتر آئے گا, کیونکہ یہ تو کبڈی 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 کر کے نا, یہ گامے پہلوان کے رشتہ دار ہے نا, کبڈی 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 کر کے بیچ میں اتر آئے اور دوسرے کے میں نے اتارنے کی کوشش کی ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت میڈیا کو بھی چاہیے کہ اس طرح کے کاغذ واغذ یہ ڈسکشن ہی نہ کرے. اب دیکھ نا, جب سے نہال آدمی اب واٹس ایپ کی کال آئی, واٹس ایپ کی کال کی جو سٹوری ہے وہ اب میڈیا کی سٹوری ہے نا بنیادی, جس کے اوپر یہ ساری کنٹروورسی کھڑی ہوئی تھی. جی ہاں, جی ہاں. تو اب کیا کرے؟ اچھا وہ سٹوری میں انصار عباسی سے توقع نہیں کرتا تھا, کیونکہ انصار عباسی نے پوری زندگی اس کے اندر گزاری ہے, جو کہ سیکریٹریٹ کے اندر. اس کو پتا ہے رولز آف بزنس کیا چیز ہوتی ہیں. رولز آف بزنس بنیادی طور پہ ڈٹرمن کرتے ہیں کہ اگر آپ کو ایک شخص کال کرتا ہے, اگر ایون پرائم منسٹر بھی کال کرتا ہے کوئی آرڈر کرنے کے لیے, تو آپ اس کو ایک ریٹن دوبارہ اس کی اپروول لیتے ہیں کہ جناب آپ نے یہ آرڈر کیا تھا, ہم اس کو کر رہے ہیں. یہ جو ایفرڈرین کیس کے اندر خوشنود لاشاری پھنسا ہوا ہے, وہ یہی تھا کہ نرگس سیٹھی نے کال کی تھی کہ پرائم منسٹر یہ کہہ رہے ہیں, تو اس نے رولز آف بزنس کو نہیں کیا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے ایک کچی سٹوری کی, اور انصار عباسی جیسے آدمی سے یہ توقع نہیں ہو سکتی کہ کچی سٹوری وہاں پر دے دے کہ جس نے ساری زندگی ہی فیڈرل سیکریٹریٹ کے اندر گزاری ہوئی ہو. اور SCCB کا چیئرمین کا لیٹر اس کا کیسے پہنچا, کس نے پہنچایا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب 18 گریڈ سے لے کے 22 گریڈ تک ہر افسر کا نام وہاں پہنچ جاتا ہے, ٹھیک, تو پھر اس پہ ڈائریکشن دینے کی ضرورت نہیں رہ جاتی, کیونکہ سپریم کورٹ بٹی صاحب سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ ہمیں ساروں کے نام بھیجیں, ہم خود سلیکٹ کر لیں گے. پھر انہوں نے کہا یہ بھی نام بھیج دیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی پرابلم تھی؟ آج وہ بھی سیٹل کر دیا, انہوں نے کہا ہم نے مانگے تھے نام کے ساتھ. نہیں کاشف بھائی, ایک طریقے کے ساتھ اس جنگ کا آغاز کیا گیا سال پہلے, اور شہید ہونے کی کوشش کی گئی ہے. اصل ایشو سے ڈی ٹریک ہو کر ایشو تھا کہ منی لانڈرنگ کے ذریعے پیسے باہر گئے اور فلیٹ خریدے. اس کو کور کرنے کے لیے انہوں نے کبھی ایک کو لیڈر کی ذمہ داری لگائی, اداروں کو برا بھلا کہو, کبھی دوسرے کو, کبھی میڈیا کا بائیکاٹ کرو. یہ کہہ رہے ہیں 30-70 سال سے ہم جواب دے رہے ہیں, قربانیاں دے رہے ہیں. یہ مشرف دور کا 1 یا 1.5 سال ریسٹ رہے ہیں. 81 کو میاں نواز شریف صاحب پنجاب کے فنانس منسٹر بنے تھے. اس 36 سالوں میں انہوں نے کتنا کرائسس کاٹے ہیں. سوائے مشرف کا وہ 1.5 سال نکال لے, وہ بھی ایگریمنٹ کر کے چلے گئے. یہ تو مجھے لگ رہا ہے کہ چیچی لگا کے نا شہیدوں میں شامل ہونا چاہ رہے ہیں. دیکھیں جو سیاستدان قربانیاں دیتے ہیں ان کی ایک ہسٹری ہے, ان کی ایک یہ گفتگو سے خالی لیڈر نہیں بن جاتا, اپنے عمل سے بنتا ہے. وہ عوام کے لیے آئیڈیل ہوتا ہے, اس کو عوام کا رول ماڈل اس لیے ہوتا ہے کہ وہ سچ کہتا ہے, عملاً جو کہتا ہے کر کے دکھاتا ہے. وہ صرف تقریروں اور پریس کانفرنسوں میں اور میڈیا کے ذریعے, سرکاری PTV کے ذریعے کیچڑ اچھال کے نہیں لیڈر بن جاتا. یہ غلط بات ہے کہ ان کا 30-70 سالوں سے تصاب ہو رہا ہے. صرف مشرف دور کا 1.5 سال وہ بھی ایگریمنٹ ہو گیا, اس کے علاوہ ان کو کہاں کب کس نے کیا ہے. ہمیشہ انہوں نے فوج کو چھیڑا, عدلیہ کو چھیڑا, صحافیوں کو چھیڑا, سول سوسائٹی کو چھیڑا, اپوزیشن کو چھیڑا. کس کو انہوں نے کچلنے کی کوشش نہیں کی, یا خریدنے کی کوشش نہیں کی, یا جھکانے کی کوشش نہیں کی. مجھے تو اب بھی لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں فیصلہ کیا ہوگا. مجھے یہ نہیں, اب بھی میاں صاحب تو مطمئن ہے کہ وہ جولائی میں گرد بیٹھ جائے گی اگلے مہینے. چلیں جولائی میں, میرا خیال ہے آج بھی مجھے کسی دوست نے کہا, میں نام آپ کو بریک کے بعد بتاؤں, انہوں نے کہا جی کہ آپ لوگ فیصلے کی توقع کر رہے ہیں, بڑا مشکل کام ہے. بٹ اینی وے لیٹس سی کہ JIT کیا فیصلہ کرتی ہے. لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ ایک عمل شروع ہے. ملک میں عمل ہوتا ہے جی, پروسیسز ہوتے ہیں, اور وہ پروسیس منطقی جام تک پہنچنے چاہیے. وہ صرف ایک سیاستدان سے شروع ہو کے ایک سیاستدان تک ختم نہیں ہونا چاہیے. میری تو خواہش یہ ہے کہ شروع ہو اور پھر وہ اس ملک میں ایک عمل شروع ہو اکاؤنٹیبلٹی اور احتساب کا, جس میں پھر سارے ہی آئیں اور ساروں کو جواب دینا پڑے کہ کیا ہوگا, کس کس نے کیسے کیسے پیسے بنائے ملک کے اندر اور ملک کے باہر. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. ARY News Application. The latest news at your fingertips. At ARY, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world.
and much more. Download our free app now and start watching your favorite programs at your convenience.